अस्सलाम वालेकुम साइटेरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर अल्लाह अल्लाह करके सैजिटेरियन एक ऐसे दौर का आगाज़ होने ही लगा है जो आपकी फ़ितरी सलाहियतों को गैर मामूली लेवल्स पर ले जाएगा। अल्लाह ताला की तरफ से ही है सब। अगर आपकी सलाहियतें किसी वक्त फ्लरिश करती हैं, उन्हें बहुत अच्छा रिवॉर्ड मिलता है, तो हम उस सीज़न को सीज़न बहार का कहते हैं। हर तरफ से फल फूल आते हैं, इज़्ज़तें मिलती हैं, आसानियाँ, सुख, इमोशनल सेटिस्फैक्शंस, ग्रोथ, मुनाफे, अथॉरिटीज़ सब मिलने लग जाता है। ये अल्लाह ताला की ही नेमतें हैं। जैसे आप इस पर इन सोलर सिस्टम के जितने भी इवेंट्स होते हैं उन पर किसी भी हुकूमत का, इंडिविजुअल का ज़ोर नहीं होता। अगर वो स्कीम है, अगर सूरज घूम कर किसी जगह पर आ रहा है, कहीं रोशनी हो रही है, कहीं अंधेरा हो रहा है, कहीं समर सीज़न चल रहा है, कहीं विंटर सीज़न चल रहा है, सो ये सब स्कीम ऑफ गॉड कहलाती है। उस स्कीम ऑफ गॉड में बीइंग अ प्रोफेशनल जो एस्ट्रोलॉजिकल चेंजेस आने वाली हैं इस हफ्ते, वो मैं तफसील आपके सामने रखने लगा हूँ। पहले ही आपके पास कुछ पॉजिटिव शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स आपको सपोर्ट करें, जैसे मार्स आपके 11th एंगल पर है। दैट मीन्स यू आर फुली स्ट्रॉन्ग एंड स्टेमिनाइज्ड बाय द सपोर्ट ऑफ मार्स, जिसकी वजह से आप कंपटीशंस में हिस्सा ले सकते हैं। आप अपनी सलाहियतों को सही अंदाज से बुरुएकार लाते हुए अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे सकते हैं। आप अपने प्लेजर्स के लिए, आप अपनी कमिटमेंट्स को फुलफ़िल करने के लिए, या आप अपनी दोहरी शहरियत के हसूल के लिए एक एरिया से दूसरे एरिया मूव करना चाहते हैं, जिसे हम इमिग्रेशन कहते हैं, वो आप कर सकते हैं। मार्स की इस सपोर्ट की वजह से आपके अंदर करेज डेवलपमेंट आगे भी और मज़ीद बढ़ेगी। मार्स की इसी सपोर्ट की वजह से आपके अंदर सडन गेन एक्सपेक्टेशन भी बढ़ गई, अचानक बड़े फ़ायदे। फिर इसी 11th एंगल पर सूरज है, दैट इज़ एन अदर शॉर्ट टर्म प्लैनेट, जहाँ से आपको लीडरशिप क्वालिटी, जहाँ से आपको एक्यूरेसी, जैसे जहाँ से आपको हाई विजन, जहाँ पर आपको डोमिनेटिंग स्किल्स, जहाँ पर आपको डील मेकिंग, जहाँ पर आपको एक्यूरेट प्लानिंग की फैसिलिटीज़ हासिल हैं। सो सूरज इज़ आल्सो पॉजिटिव। वहीं पर आपके यहाँ मरकरी भी मौजूद है। मरकरी इज़ लिटिल बिट डाउन क्योंकि वो 11th एंगल पर रेट्रोग्रेड है, और उसकी रेट्रोग्रेशन से आपको किसी तरह की थोड़ी सी सेंसिटिविटी का सामना करना पड़ सकता है, जिसे हम सेंसिटिव सेक्टर ऑफ माइंड कह सकते हैं, थोड़ा सेंसिटिव माइंड। लेकिन सूरज का वहाँ होना, मार्स का वहाँ होना मरकरी को बहुत हद तक रिपेयर कर देता है। अब जो इस हफ्ते मेरे पास खबर है, जो इवेंट पेश आने वाला है, ये आपके लिए गैर मामूली है। सैटर्न नाम का एक प्लैनेट है, जिसे हम प्लैनेट ऑफ ग्रोथ कहते हैं, प्लैनेट ऑफ गोल्डन सीजन, प्लैनेट ऑफ टेक्नोलॉजी, प्लैनेट ऑफ साइंस, प्लैनेट ऑफ मैनेजमेंट, प्लैनेट ऑफ डिसिप्लिन, प्लैनेट ऑफ सम न्यू आइडियाज़। ये आपके 3rd एंगल पर डायरेक्ट होने लगा। 3rd एंगल पर डायरेक्ट होने का मतलब ये है कि दिस इज़ अ पॉजिटिव एंगल। 2012 से लेकर एक लंबा टाइम सैजिटेरियन 67 में रहे, फिर उसके बाद 67 अल्लाह अल्लाह करके टूटी। जैसे ही 67 ख़त्म हुई 2021 के अर्ली टाइम पर, तो सैटर्न रेट्रोग्रेड हो गया। तो सैटर्न के रेट्रोग्रेड होने से फिर कोई फ़ायदा नहीं हुआ, कमज़ोरियाँ चलने लगी। नाउ अगेन सैटर्न विल बी डायरेक्ट ऑन 11th अक्टूबर फ्रॉम 2021। अब 6-7 महीने 2022 के पहले क्वार्टर तक अब डायरेक्ट रहेगा। यहाँ से आपको सही बेसफुल लाइफ मिलेगी, जब आप राइट डिसीजंस, राइट लेवल्स पर, राइट फोरम्स पर एक्यूरेसी एंड हाई विजन के साथ आप ले सकेंगे और ज़िंदगी की कई कामयाबियाँ हासिल करेंगे। उसमें अचानक लव लाइफ का अचीवमेंट, उसमें मटीरियल गेन्स, उसमें अथॉरिटीज़ का हासिल करना, उसमें ट्रैवलिंग फैक्टर, उसमें फिज़िकल स्टैमिना, उसमें पीस ऑफ माइंड, उसमें मकासदे ज़िंदगी की तकमील, उसमें ख्वाहिशात का पूरा करना, उसमें आप अपनी ज़िम्मेदारियां निभाते हुए दूसरों के लिए आसाइशें पैदा करना, फेस वैल्यू अगर गेन करना है, सोशल एक्टिविटीज़ करनी है, पीआर बनानी है, सर्जरीज़ की तरफ जाना है, इन्वेस्टमेंट्स की तरफ जाना है, मल्टीटास्किंग करनी है, एंड फर्माबरदारी हासिल करनी है, स्पिरिचुअल साइड के एडवांटेज, एवरीथिंग इज़ इन योर फेवर। बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई साइटेरिया। जितनी पॉजिटिविटीज़ मैंने डायरेक्ट एंगल्स पर बताई, जैसे सन इन 11th, मार्स इन 11th, मरकरी, ये सब डायरेक्ट एंगल थे, एंड सैटर्न इन योर 3rd एंगल। इसके कुछ अदरवाइज भी एस्पेक्ट्स हैं, जैसे आपको अपने दुश्मनों पर फतह हासिल हो सकती है इन्हीं प्लैनेट्स की इस एंगल पर होने से, जो अदरवाइज एडवांटेजेस होते हैं, जो दीगर एरियाज़ इनसे मुस्तफ़ीद होते हैं। आपको अपनी आदतों पर काबू आ सकता है, आप अपने अंदर की वीकनेसेस को रिपेयर कर सकते हैं, आप अपनी लाइफ पार्टनरशिप
اپنی پسند سے کر سکتے ہیں، مطلب لو میرج چانسز، سکسیسفل میرج چانسز، یا الجھی ہوئی لائف پارٹنرشپ میں سلوشنز، یا عداوتوں کا محبت میں بدلنا، دیز آر آل پاسبل۔ پھر آپ کے سن کی وجہ سے آپ ہائیلی ڈومینیٹ کریں گے اپنے سراؤنڈنگ کو، آپ اپنے سینئرز کے ساتھ اچھے تعلقات بنا سکیں گے، آپ کا ایجوکیشنل فیکٹر بہت سٹرونگ ہونے والا ہے۔ ہاؤس وائفز کے لیے سورج کا 9th اینگل پر ہونا ان کی رسپیکٹ کو، ان کی خواہشات کو، ان کی زندگی کو آسانی میں، ان کی لیڈرشپ کوالٹیز کو، ان کی اپنی اولاد کی پرورش کو، ان کی اپنی اسپرچول سائنسز میں اسٹرینتھ کو، ان کے کیریئر اچیومنٹس کو، ان کی مٹیریل اچیومنٹس کو بڑھائے گا۔ سو سورج از دیر، اینڈ ساتھ میں وینس آپ کے لیے، آپ کی صحت کے لیے، آپ کی دوستی کا محبت میں بدلنے کے لیے، آپ کے اندر سے ڈرائینس کو ختم کرنے کے لیے، ایموشنل سکنس کو ریپیئر کرنے کے لیے، بیوٹی لونگ نیچر کی طرف جانے کے لیے، ٹیسٹ ڈیولپمنٹس کے لیے، سیر و سیاحت کی شوق کے لیے وینس بھی آپ کو سپورٹ کرے۔ اب جب سیٹرن سپورٹ کرے گا تو آپ کو تعمیرات میں گروتھ ملے گی، آپ کو پراپرٹی سے اچانک فائدے ملیں گے، آپ کی بارے میں جو لوگ رائے قائم کرتے تھے وہ بہت اچھی ہو جائے گی، آپ کا فیس ویلیو بڑھے گا، جسے سادہ لفظوں میں شہرت کہتے ہیں۔ سوشل ایکٹیویٹیز کرنے والے سیجیٹیرین بہت فائدہ اٹھائیں گے، پولیٹیشین اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے، ووکل سپیکرز جو بولنے یا ایڈریس کرنے یا سیاست کرنے یا پھر حکومتی سطح پر ریپریزنٹیٹیو ہیں، وہ اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے۔ اینڈ اسی طرح کے وہ فائدے جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہیں، جو آن لائن بزنسز سے، جو آن لائن ٹریڈنگ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں اور وہ سیجیٹیرین بھی ہے، وہ اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے۔ اینڈ دا تھنگز آر اسموتھ سلکی اینڈ ٹائم بیہیویئرس کا اس طرح اسموتھ اینڈ سلکی ہونا، اردو میں سادہ لفظوں میں اسے بہار سیزن کہتے ہیں۔ بہار میں پھولوں کا کھلنا، پھلوں کا آنا، توقع سے بڑھ کر رزلٹس ملنا، دیز آر آل ایکسپیکٹڈ۔ اگر اس سیزن میں جو ابھی 11 اکتوبر سے شروع ہو رہا ہے، اس سیزن میں بھی کوئی سیجیٹیریس نقصان اٹھاتا ہے، اس سیزن میں بھی کوئی سیجیٹیرین شکایتیں کرتا ہے، محبت کھو دے، رشتے ٹوٹ جائیں، صحت خراب ہو جائے سیویئرلی، چھوٹی چھوٹی صحت خراب ہونا ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے، لیکن اگر سیویئرلی آرگن پرفارمنسز ڈیمیج ہوتی ہیں، محبتیں ضائع ہوتی ہیں، رشتوں میں سے آپ کو کوئی پلیجر نہیں ملتا، تو دیٹ مینز یو آر ناٹ اے اسٹرانگ سیجیٹیریس، کہیں آپ کچھ غلطی کر رہے ہیں۔ جب سبھی کے لیے دن ہے، جب سبھی کے لیے اچھا موسم ہے، جب سبھی کے لیے بہار ہے، تو ایسا کیا ہو گیا کہ آپ کے لیے نقصان ہو رہا ہے؟ ایسا کیا ہو جاتا ہے کہ آپ کے لیے وہ ریوارڈ لیسنس کی وجہ بنتا ہے، آپ کے ثمرات آپ کو پراپر نہیں مل رہے؟ اسی چیز کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے برتھ چارٹ ہوتا ہے۔ مے بھی آپ کے ساتھ کوئی ایسی ایسپیکٹس، کوئی ایسی پلانیٹری پوزیشن ہو جو آپ کی اسٹرینتھ کو ویک کر رہی ہو، جو آپ کے لیے بائی برتھ ویکنیسز کی وجہ سے آپ کے اندر خوف پیدا کر رہی ہو، مس بیہیو پروڈیوس ہو رہا ہو، تو اسی چیز کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے برتھ چارٹ ہوا کرتا ہے۔ برتھ چارٹ سے یہ چیزیں پتہ چل جاتی ہیں کہ پرابلمس کہاں ہیں اور کتنا ہے اور کیسے سالو کیا جا سکے گا۔ برتھ چارٹ کی سلوشن، برتھ چارٹ بنوانے کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے سیجیٹیرینز، ہوپفلی آپ اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اب اگلی بات، اگلے ہفتے 3 اور چینجز آئیں گی جو آپ کے کورم کو فلفل کر دیں گی، پلانیٹری پوزیشن ایٹ دیئر بیسٹ۔ اس پلانیٹری پوزیشن میں جوپیٹر کا ڈائریکٹ ہونا آپ کے لیے غیر معمولی ہوگا، مرکری کا ڈائریکٹ ہونا آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا، بٹ سورج ایک نیکسٹ اینگل پر چلا جائے گا، وہ کچھ کمپلیکیشن بھی پیدا کر سکتا ہے۔ ان 3 چینجز کے ساتھ اگلی ویڈیو آپ کی خدمت میں ضرور پیش کروں گا اور اس میں تفصیل بیان کروں گا تاکہ آپ اپنے وقت کو اچھے انداز سے سمجھ کر صحیح فیصلے لیتے ہوئے اپنی زندگی میں کامیابیوں کی راہیں اختیار کریں۔ وہ میری ڈیوٹی ہے بینگ اے پروفیشنل۔ میں ضرور آپ کی محبت میں آپ کو اگلے ہفتے انشاءاللہ ریسرچز دوں گا، بٹ اگر یہ والی ویڈیو آپ کے ذرا سے بھی کام آئی ہو، اتنے سے بھی، آپ کو ڈائریکٹ سیٹرن کے، آپ کو سن کی پوزیشن کے، آپ کو اپنی مارس اینڈ آپ کو اپنے دیگر پلانٹس کی پوزیشن سے اگر کچھ ٹائم بیہیویئر سمجھ آئیں اور اچھے انداز سے آپ ڈیسیجن لے لیں، تو اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھا کریں۔ میرے لیے وہ سب سے قیمتی ہے آپ کی دعائیں، اس دنیا کے لیے بھی، آخرت کے لیے بھی۔ اینڈ اپنی محبت کا اظہار چینل کی سبسکرپشن کی صورت میں ضرور کریے گا۔ آپ کی سبسکرپشن نہ صرف ہماری حوصلہ افزائی ہے بلکہ سوشل میڈیا کے جو اگلے فورمز ہیں ان کے طے کرنے کے لیے بھی وہ بہت ضروری ہے۔ اگلے ہفتے نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی آسٹرولوجیکل پروفیشنل ریسرچز کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔